रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह की रहमत और तौफ़ीक़ से आज हम इंशाअल्लाह ताला सूरा नंबर 4 सूरा अल इमरान की आयत नंबर 162 से 166 तक करेंगे। अल्लाह के पाक नाम से शुरू करते हैं। पहले लफ्ज़ी और बामुहावरा तर्जुमा देख लेते हैं। आफ़ामन तो क्या जो शख्स अत्ताबा पीछे चला रिज़वान अल्लाह ताला की रज़ामंदी के कमम उसकी मानिंद है जो बा लौटा बेसख़त किसी नाराज़गी के साथ मिन अल्लाह ताला की वाहू और ठिकाना इसका जहन्नम है और बिसल मसीर और वो बहुत ही बुरा ठिकाना है। हम वो सब दराजात तबके हैं इंदल्लाही अल्लाह ताला के यहाँ। वल्लाहु और अल्लाह ताला बसीर खूब देखने वाला है बिमा यामलून उसको जो वो अमल करते हैं। लक़द बिलाशुबा यकीनन मन्नल्लाहु एहसान फरमाया अल्लाह ताला ने अलल मुमिनीना ईमान लाने वालों पर इस जब बासा उसने मबूस फरमाया फ़ीहिम उनमें रसूला एक रसूल मिन अनफुसिहिम इन्हीं में से यतलू वो पढ़ के सुनाता है अलैहिम इन पर आयात उसकी व युज़क्कीहिम और वह पाक करता है इन्हें व युअल्लिमुहुम और वह सिखाता है इन्हें अलकिताबा किताब वल हिकमा और हिकमत व इन और हालांकि बिलाशुबा कानू थे वो मिन कबल इससे पहले लाफिज़ लाल मुबीन यकीनन खुली गुमराही में। अवलम्मा और क्या जब असाबत कुम पहुँची तुम्हें मुसीबत एक मुसीबत का तहकीक असब तुम पहुँचा चुके थे तुम मिसलैहा दुगनी इससे कुल तुम कहा तुमने अन्ना कहाँ से है हाजा ये कुल आप कह दें हुआ वो मिन इंदी अनफुसिकुम तुम्हारे अपने पास से है। इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह ताला अला कुल्ली शैइन कदीर ऊपर हर चीज़ के पूरी तरह कुदरत रखने वाला है। माँ और जो असाबा को मुसीबत पहुँची तुम्हें यौमा जिस दिन अलतका टकराई थी अल्जमा दो जमातें फ़ाबेस ने तो साथ हुक्म के अल्लाह ताला के वलियालमा और ताकि वो जान ले अलमोमिनीन मोमनों को। तो क्या जो शख्स अल्लाह ताला की रज़ामंदी के पीछे चला इसकी मानिंद है जो अल्लाह ताला की नाराज़गी के साथ लौटा और इसका ठिकाना तो जहन्नम है और वो बहुत ही बुरा ठिकाना है। वो सब अल्लाह ताला के यहाँ अलग अलग तबके हैं और अल्लाह ताला खूब देखने वाला है इसको जो वो करते हैं। बिलाशुबा अल्लाह ने ईमान वालों पर यकीनन एहसान फरमाया अल्लाह ताला कि जब इनमें से एक रसूल इनमें मबूस फरमाया जो इन्हें अल्लाह ताला की आयत पढ़ के सुनाता है और इन्हें पाक करता है और इन्हें किताब और हिकमत की तालीम देता है। हालांकि बिलाशुबा इससे पहले यकीनन वो खुली गुमराही में थे। और क्या जब तुम्हें एक ऐसी मुसीबत पहुंची जिससे दो गनी तुम पहुंचा चुके थे तो तुमने कहा ये कहाँ से आ गई है आप कह दें वो तुम्हारे अपने ही पास से है। बिलाशुबा अल्लाह ताला हर चीज़ पर पूरी तरह कुदरत रखने वाला है। और जो मुसीबत तुम्हें पहुंची जिस दिन वो जमातें आपस में टकराई थीं तो वो अल्लाह ताला के हुक्म से थी और ताकि वो मोमनों को जान ले। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा निस्फ पारा नंबर 4 कंप्लीट हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। अब सबसे पहले हम आयत नंबर 162 को देख लेते हैं। आफ़ा मानित्ताबा तो क्या जो शख्स अल्लाह ताला की रिज़वानिल्लाहि कमम बा बिसख़ति मिनल्लाह अल्लाह ताला की रज़ामंदी के पीछे चला इसकी मानिंद है जो अल्लाह ताला की किसी नाराज़गी के साथ लौटा। जो शख्स अपने अमाल से अल्लाह ताला की रज़ा चाहेगा इस शख्स की तरह हरगिज़ नहीं हो सकता जो गुनाह करके अपने रब को नाराज़ कर ले। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया सूरह स्वात आयत नंबर 28 तर्जुमा क्या हम इन लोगों को जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए ज़मीन में फ़साद फैलाने वालों की तरह कर दें क्या हम परहेज़गारों को बदकारों जैसा कर दें। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में जब अम्वाले गनीमत लाए गए, ये जंग कादसिया के बाद का वाक़या है।
تو ان میں کسرا کا وہ تاج بھی تھا جس کو وہ اپنے دربار میں پہن کر بیٹھتا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اسے دیکھ کے کہا، قابل قدر ہے وہ فوجی جنہوں نے اسے خزانے میں جمع کروایا۔ یہ وہ فاصلہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی رضا چاہنے والے امین اور اللہ تعالیٰ کے غضب میں گر جانے والے خائن کے درمیان ہوتا ہے۔ وَمَأْوَاهُ جہنم، اس کا ٹھکانہ تو جہنم ہے۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے نافرمانی سے روکنے کے لیے اس کے انجام یعنی جہنم کی عذاب کا خوف دلایا ہے۔ بئس المصیر، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ ہم درجات عند اللہ، آیت نمبر 163۔ وہ سب اللہ تعالیٰ کے یہاں ان کے الگ الگ طبقے ہیں، یعنی ان کے درجات مختلف ہیں۔ اس سے مراد ہے وہ درجات والے ہیں یا ان کے لیے درجات ہیں۔ تو جو اللہ تعالیٰ کی رضامندی چاہے اور جو اس کو ناراض کرے، ان کے درجات ایک جیسے نہیں ہو سکتے۔ اللہ تعالیٰ کی رضا چاہنے والوں کے بلند درجات ہیں، بلند درجات ہیں۔ یاد رکھیں، ہر شخص اپنے حق کے مطابق بلند درجات تک پہنچتا ہے، اور درجات کی بلندی میں کسی پر ظلم نہیں ہے، نہ ہی بیجا محبت ہے یا طرفداری ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے حالات پر نگاہ رکھتا ہے۔ کیسے؟ واللہ بصیر بما یعملون، اللہ تعالیٰ نے ساتھ ہی اپنے بصیر ہونے کا شعور دلایا ہے کہ اللہ تعالیٰ خوب دیکھنے والا ہے اس کو جو وہ کرتے ہیں۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے دلوں کے اندر کے ارادوں اور جذبوں کی نگرانی سے اپنے بصیر ہونے کا یقین دلایا ہے۔ سید بن جبیر رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو دیکھ لیا ہے جنہوں نے خیانت کی، اور ان کو بھی جنہوں نے نہیں کی۔ آیت نمبر 164۔ لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا، بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں پر احسان فرمایا کہ جب انہی میں سے ایک رسول مبعوث فرمایا۔ قتادہ کا قول ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کی طرف سے رغبت اور دعا کے بغیر احسان عظیم کیا ہے، اس طرح کہ ان کے لیے نبی کو رحمت بنایا جو انہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لائے اور انہیں صراط مستقیم کی ہدایت دی۔ پیاری بہنوں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہمارے لیے احسان تھی، اور اسی طرح صحابہ کرام کے لیے بھی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو صحابہ کرام کو قرآن پڑھ کے سناتے تھے، جبکہ اس سے پہلے عربوں کے پاس وحی نہیں آتی تھی۔ جیسا کہ میں نے پہلے بھی بارہا دفعہ بتایا ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد عربوں پر کوئی نبی نہیں آیا، اور حضرت اسماعیل کی نسل سے پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم عربوں پر نبی بنا کر بھیجے گئے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو توحید اور اسلام کی دعوت دیتے تھے، قرآن و سنت کی تعلیم دیتے تھے، یہ ان پر بڑا احسان تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں شرک سے پاک کرتے تھے، جبکہ اہل عرب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم و تربیت اور تزکیہ سے پہلے گمراہی میں تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل عرب کو علم اور عبادت سکھا کر دنیا کے بہترین انسان بنا دیا۔ یہ یقیناً اللہ تعالیٰ کا ان پر احسان عظیم تھا۔ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ، جب ان میں سے ایک رسول ان میں مبعوث فرمایا۔ یہ یقیناً عربوں کے لیے بڑے فخر اور شرف کی بات تھی، اس لیے کہ ابراہیم علیہ السلام پر فخر کرنا تو یہود، نصارہ اور عرب سبھی میں مشترک تھا۔ سب کے آباء و اجداد حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے۔ یہود و نصارہ موسیٰ، عیسیٰ اور توریت اور انجیل پر فخر کیا کرتے تھے، تو اس طرح سے عربوں کے پاس ان کے مقابلے میں فخر کی کوئی بات موجود نہ تھی۔ جب اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا تو ان پر قرآن نازل فرمایا، تو یہ عربوں کے لیے بڑے شرف کی بات ہو گئی جس میں دوسری قومیں شریک نہیں تھیں۔ اس آیت کے بارے میں مزید ہم اگلی آڈیو میں بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔